दो गज जमीन। लियो टॉल्स्टॉय। बहुत दिन हुए रूस के एक गांव में एक किसान रहता था। उसका नाम था नचूम। नचूम को इस बात का गम खाया जाता था कि वो एक बड़ी जमीन का मालिक नहीं है। वो चाहता था कि उसके पास इतनी जमीन हो कि कोई किसान उसकी बराबरी न कर सके। उसी गांव में एक बूढ़ी औरत रहती थी जो काफी जमीन की मालिक थी। उसने अपनी जमीन बेचने का इरादा किया। गांव के बहुत से लोगों ने अपनी अपनी हैसियत के मुताबिक जमीन के छोटे बड़े टुकड़े खरीद लिए। नचूम भी जमीन खरीदना चाहता था मगर उसके पास रकम कम थी। आखिर जमीन की मालिका इस पर राजी हो गई कि बाकी रकम वो साल भर बाद अदा करे। इस तरह नचूम ने भी थोड़ी सी जमीन खरीद ली। अब उसके पास पहले से ज्यादा जमीन थी मगर उसके दिल को इत्मीनान न था। उसका जी चाहता था कि वो एक बड़ा जमींदार बने। एक दिन नचूम अपने सहन में बैठा था कि एक मुसाफिर उधर से गुजरा। नचूम ने उसे आवाज़ दी और पूछा कि आप कहाँ से आ रहे हैं। मुसाफिर ने बताया कि मैं वाल्गा नदी के उस पार एक ज़मीन देखकर आ रहा हूँ। वहाँ एक नई बस्ती बसाई जा रही है और लोगों को मुफ्त ज़मीन दी जा रही है। इसके अलावा कोई चाहे तो ज़्यादा ज़मीन खरीद भी सकता है। नचूम के तो दिल की मुराद बराई। वो अपनी ज़मीन और मकान बेच के वहाँ चला गया और सरकार से मिलने वाली ज़मीन के अलावा मज़ीद ज़मीन खरीद कर एक बड़ी ज़मीन का मालिक हो गया। उसने गांव की बूढ़ी औरत को बकाया रकम भी अदा कर दी। नई जगह पर नचूम की दोस्ती नए लोगों से हुई। उनमें से कई ऐसे थे जिनके पास नचूम से ज़्यादा ज़मीन थी। चुनाचे उसे अपनी ज़मीन फिर छोटी लगने लगी। एक दिन एक ताजिर से नचूम की मुलाकात हुई। वो ताजिर मुख्तलिफ इलाकों में जा जाकर अपना माल बेचता था। उसने नचूम को बताया, यहाँ से दूर बाशकरों के इलाके में ज़मीन बहुत सस्ती है। बाशकरों के पास ज़मीन बेहिसाब है मगर वो खेती बाड़ी करना नहीं जानते। मवेशी पालते हैं इसलिए ज़मीन बहुत सस्ते दामों बेच देते हैं। ये लोग बहुत सीधे साधे हैं। अगर इनके लिए तोहफे ले जाओ तो वो और खुश होंगे। ये सुनकर नचूम की बाँछें खिल गईं और वो वहाँ के लिए रवाना हो गया। उसने बहुत से तोहफे तहाइफ खरीदे और एक नौकर को साथ लेकर बाशकरों के इलाके की तरफ चल पड़ा। 7 दिन और 7 रात का सफ़र करने के बाद उनकी घोड़ा गाड़ी बाशकरों के इलाके में पहुंच गई। तोहफे पाकर बाशकर बहुत खुश हुए और नचूम का शुक्रिया अदा करके पूछा, हम आपकी क्या खिदमत कर सकते हैं। मैं आपकी कुछ ज़मीन खरीदना चाहता हूँ, नचूम ने कहा। हमारे पास बहुत ज़मीन है, आप जितनी और जिधर की ज़मीन चाहें पसंद कर लें। एक लंबे कद का नौजवान जो खाल की टोपी पहने हुए था बोला। यह बाशकरों का सरदार था। ज़मीन की कीमत, नचूम ने सवाल किया। एक दिन के 1,000 रूबल, सरदार ने जवाब दिया। मैं समझा नहीं, नचूम ने कहा। मतलब ये कि एक दिन जितनी ज़मीन के इतराफ़ आप चक्कर लगा लेंगे वो 1,000 रूबल में आपकी हो जाएगी, सरदार ने जवाब दिया। एक दिन में तो आदमी बहुत बड़ी ज़मीन के गिर्द चक्कर लगा सकता है, नचूम ने खुश होकर कहा। सरदार ने जवाब दिया, जी हाँ, मगर शर्त यह है कि जिस जगह से आप सूरज निकलते ही चलना शुरू कर देंगे उसी जगह सूरज डूबने से पहले आपको पहुंचना होगा। अगर आप पहुंच गए तो जितना बड़ा चक्कर आप लगा लेंगे उसके अंदर की सारी ज़मीन आपकी होगी और ना पहुंच पाए तो ना ही ज़मीन मिलेगी और ना ही आपकी रकम वापस होगी। नचूम ने पहले से ही तय कर लिया था कि मशरिक से उभरते हुए सूरज की तरफ चलना शुरू कर देगा। दोपहर से पहले बाएं को घूम जाएगा और चक्कर लगाता हुआ शाम से पहले लौटकर टीले पर पहुंच जाएगा। भला नचूम को इसमें क्या एतराज़ हो सकता था। उसने फौरन ये शर्त मान ली। रात ज्यादा हो चुकी थी। नचूम सोने के लिए चला गया। सूरज की पहली किरण के साथ उसको अपना सफ़र शुरू करना था। उसने जल्दी से मुलाजिम को जगाया, तेजी से तैयार हुआ और फौरन सरदार की झोपड़ी में पहुंच गया। सब बाशकर वहां पहले से ही पहुंच चुके थे। नाश्ता करके सूरज निकलने से पहले ही टीले पर जमा हो गए। नचूम को यहीं से अपना सफ़र शुरू करना था। सरदार ने उससे 1,000 रूबल लेकर अपनी टोपी में डाले
اور پھر ٹوپی زمین پر رکھ دی۔ چنانچہ ادھر سورج نے مشرق سے جھانکا اور ادھر نجوم نے اپنا پہلا قدم اٹھایا۔ اس کے پیچھے پیچھے کئی باشکر زمین میں کھوٹیاں گاڑتے چلے آ رہے تھے۔ تقریباً 5 کلومیٹر تک وہ ایک ہی رفتار سے چلتا رہا، نہ بہت تیز نہ بہت آہستہ۔ اتنی دور چلنے کے بعد اس کے جسم میں گرمی آ گئی۔ اس نے اپنی واسکٹ کے بٹن کھول دیے اور ذرا تیز چلنے لگا۔ کوئی 5 میل اور چلنے کے بعد اسے تھکن محسوس ہونے لگی۔ سورج بھی اب کافی اوپر آ گیا تھا اور اس کی کرنیں آنکھوں میں چبھنے لگی تھیں۔ نچوم نے سوچا کہ کوئی 5 میل سیدھا چلنے کے بعد وہ بائیں طرف مڑ جائے گا اور سورج کے اوپر آتے ہی واپسی کا سفر شروع کر دے گا۔ مگر وہ جتنا آگے بڑھتا جاتا تھا اتنی ہی ہریالی اور اونچی گھاس اسے نظر آتی تھی۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ آگے کی زمین زیادہ زرخیز ہے۔ وہ لالچ میں آ کر بڑھتا گیا اور بائیں طرف مڑنا ہی بھول گیا۔ نچوم جتنا آگے بڑھتا جاتا تھا اتنی ہی اچھی زمین اس کے پیروں تلے آتی جاتی تھی اور زیادہ سے زیادہ زمین حاصل کرنے کی اس کی ہوس بڑھتی جاتی تھی۔ چنانچہ وہ اپنی رفتار اور بھی بڑھا دیتا تھا۔ اچانک اس کی نظر اپنے سائے پر پڑی جو اس کے ساتھ ساتھ دوڑ رہا تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ سورج مغرب کی طرف ڈھل چکا تھا، لیکن وہ واپس مڑنے کے بجائے بائیں طرف بڑھتا ہی چلا جا رہا تھا۔ وہ سوچنے لگا کہ اب ٹیلے کی طرف مڑنا چاہیے، مگر زمین کے لالچ نے اسے مڑنے نہ دیا اور وہ آگے بڑھتا ہی گیا۔ سورج ڈوبنے میں اب زیادہ دیر نہ تھی، مگر اب تک اسے ٹیلا دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ اس کی سانس لوہار کی دھونکنی کی طرح چل رہی تھی۔ حلق میں پیاس سے کانٹے پڑ گئے تھے، تھکن سے دم نکل رہا تھا، مگر وہ دوڑتا گیا دوڑتا گیا۔ ڈوبتے سورج کی کرنیں اس کی آنکھوں میں چبھنے لگی اور سامنے کا منظر دھندلا سا ہو گیا۔ اب اسے ٹیلا نظر آنے لگا تھا۔ سورج ٹیلے کے پیچھے چلا گیا تھا، اس لیے وہ ٹیلے پر کھڑے ہوئے لوگوں کے دھندلے سائے دیکھ سکتا تھا۔ وہ لوگ ہاتھ ہلا ہلا کر اسے بلا رہے تھے، لیکن ان کی آوازیں اس کے کانوں میں نہیں پہنچ رہی تھیں، کیونکہ ابھی کافی فاصلہ باقی تھا۔ نچوم نے اپنی رفتار اور بھی تیز کر دی۔ جیسے جیسے ٹیلا نزدیک آتا گیا اس کی جد و جہد بھی تیز ہوتی گئی، لیکن اب پیر اس کا ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ ان سے خون رسنے لگا تھا، کانوں میں سیٹیاں سی بجنے لگی تھیں، دل بہت تیزی سے دھڑک رہا تھا، دم پھولنے لگا تھا اور جسم پسینے میں شرابور تھا، مگر وہ رک نہیں سکتا تھا۔ اسے ایک بہت بڑی زمین کا مالک جو بننا تھا۔ کسی نہ کسی طرح وہ ٹیلے کے قریب پہنچ گیا۔ لوگ اس کی ہمت بڑھا رہے تھے، اور تیز کی آوازیں اس کے کانوں میں گونجنے لگیں۔ وہ ٹیلے پر چڑھنے لگا۔ سردار کی ٹوپی اسے صاف دکھائی دے رہی تھی۔ پھر وہ جان توڑ کر دوڑنے لگا، لیکن تیزی سے ٹیلے پر چڑھنا آسان نہ تھا۔ وہ بار بار ٹھوکریں کھا رہا تھا۔ ادھر سورج کی کرنیں ٹوپی کے کناروں کو چھو رہی تھیں۔ اچانک نچوم زبردست ٹھوکر کھا کر گر پڑا۔ گرتے گرتے بھی اپنا ہاتھ ٹوپی کی طرف بڑھایا، مگر وہ اس کی انگلیوں سے اب بھی کچھ دور ہی تھی۔ سورج ڈوبنے کے ساتھ ساتھ نچوم کی زندگی کا آفتاب بھی ہمیشہ کے لیے غروب ہو گیا۔ اس کے دل کی حرکت بند ہو چکی تھی۔ سردار کی ٹوپی اور نچوم کے بیچ 2 گز کا فاصلہ باقی رہ گیا تھا۔ اسی جگہ پر قبر کھود کر نچوم کو دفنا دیا گیا۔ ہر انسان کی طرح نچوم کے حصے میں بھی 2 گز زمین ہی آئی۔